नाज़रीन, रिहाना आंटी की मैंने दास्तान सुनी ना तो मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने सोचा कि और हो ना हो ये बात तो मैं आपके गोश गुज़ार ज़रूर करूँगा, ताकि वो तमाम बच्चे जिनके वालिदैन हयात हैं और उनके साथ ख़ास तौर पे परदेस में हैं, तो बहुत बहुत ज़्यादा ख़्याल रखें अपने वालिदैन का। बेचारे ये बहुत अंदर से टूटे हुए होते हैं और ये बहुत हसास लोग होते हैं। अब आप सोचेंगे कि मैं ऐसे क्यों कह रहा हूँ, तो नाज़रीन मैं आपको बताता हूँ रिहाना आंटी की कहानी। लेकिन सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को एक थम्स अप दे दें, और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो नाज़रीन, रिहाना आंटी की उम्र है 69 ईयर्स, और वो अकेली अपने बेटे के पास कनाडा में रहती हैं। बेटे का नाम इनके रऊफ़ है, और रऊफ़ क्या करते हैं वो तो इन्होंने मुझे नहीं बताया, लेकिन कहती हैं कि घर से ही काम करता है। तो करते होंगे कोई काम किसी कंपनी के साथ, लेकिन वर्क फ्रॉम होम करते हैं रऊफ़। और रऊफ़ और दुर्दाना की शादी को 1 साल हो गया है। दुर्दाना आंटी के भाई की बेटी है, मतलब अपने ख़ानदान से ही शादी की थी। अपनी भांजी को अपनी बहू बनाया था। तो अभी कोई उनकी औलाद नहीं है दुर्दाना और रऊफ़ की, और 1 साल से वो लोग कनाडा में रह रहे हैं। और जो ये आंटी हैं, रेहाना आंटी, ये 3 महीने पहले पाकिस्तान से कनाडा मूव हुई हैं, क्योंकि उससे पहले इनके पास अपनी जायदाद थी, लेकिन अपने बेटे रऊफ़ और अपनी बेटी फ़ातिमा में आधी-आधी इन्होंने बाँट दी और अपने पास कुछ भी नहीं रखा। तो बेटा कहता था कि मैं आपको अपने पास ही रख लूँगा, तो उसी आस में थी ये। तो जायदाद दोनों को आधी-आधी दे के तो खुद अपने बेटे के पास कनाडा आ गईं। तो कहती है कि दुर्दाना मेरी अपनी भांजी है, लेकिन उससे तो बहुत अच्छा था कि मैंने कोई पराई लड़की बहू बना ली होती। उनकी ज़ुबानी आपको मैं बताता हूँ। कहती हैं कि "ओ ते एडी 12 तालड़ निकली है, ओ ते बिल्कुल ही ना मतलब कि आँखें ही नहीं लगनी।" ते मतलब वो पंजाबी में बात कर रही थी या पटवारी में, ये मुझे नहीं पता, लेकिन उनके वर्ड्स मुझे याद हैं जिस तरीके से वो बात कर रही थी, तो उसी तरह से मैं कोशिश कर रहा हूँ आपके सामने रिक्रिएट करूँ। तो वो कह रही थी कि वो बिल्कुल भी इनको ना लिफ्ट नहीं कराती। कहती हैं "ओ ते एंज होनी है जिवें मैं है ही नहीं आ घर च, जानबूझ के अनदेखा कर देनी है मैनू, ते ओदी मर्जी नहीं होंदी कि मैं घर रवां।" तो फूफी है, क्योंकि उसकी तो इनको दोहरा दुख होता है। एक तो सास की हैसियत से और दूसरा फूफी की हैसियत से, कि इनकी बहू बिल्कुल इनको ना पूछती है, पूरा दिन इनसे कोई बात नहीं करती। इनका जो मेन दुख था वो ये था कि मेरे साथ पूरा दिन कोई बंदा बात नहीं करता। मतलब घर में 3 लोग रहते हैं, मतलब एक 3 बेडरूम का टाउन हाउस लिया हुआ है। तो एक कमरे में रऊफ़ वर्क फ्रॉम होम करता है, दूसरे कमरे में इनकी बहू दुर्दाना होती है, और तीसरे कमरे में ये होती हैं। तो कहती हैं कि पूरा दिन मेरे से कोई बात नहीं करता, और मेरे लिए दिन गुजारना मुश्किल हो जाता है। और अब तो मुझे डिप्रेशन होने लग पड़ा है, कि मुझे लगता है वक्त गुजरता ही नहीं है, वक्त ठहर ही गया है। और मतलब मेरी ये जो बची खुची ज़िंदगी है उसमें मुझे कोई मकसद अपने होने का नज़र नहीं आता, क्योंकि कोई बंदा भी मेरे साथ बात नहीं करता। मेरी बहू भी मुझे नज़रअंदाज करती है, और बेटा भी मेरे नाल औखा बोलना है। मतलब बेटा हो सकता है कि ना अच्छे तरीके से बात करता हो, या आराम से ना बात करता हो। एक तो एक बंदा वैसे ही आप सोचें पूरा दिन अगर किसी के साथ बात ना उसने की हुई हो, तो एक फ्रस्ट्रेशन तो हो जाती है ना। तो ऊपर से अगर उसके साथ एक झिड़क वाला रवैया हो उस वाहिद इंसान की तरफ से, जिससे उसको उम्मीद हो कि ये मेरे साथ बात करेगा काम से फारिग होने के बाद, तो फिर तो ज़ाहिर है कि बहुत ही दिल टूटता है। तो एक वाकया बताते हुए कहती हैं कि एक रात इनको बहुत भूख लगी हुई थी, तो दिन की जो बची हुई रोटी थी उसी को तवे पे गरम कर रही थी, उस पे थोड़ा मक्खन लगाया इन्होंने। तो कहती है कि रऊफ आया अखा मलदा मलदा कमरे चों निकलिया, तो कहता है ये कौन लग्या है चूल्हे नाल। ਤੇ ਜਦੇ ਵੇਖਿਆ ਸੀ ਨਾ ਪਈ ਮਾਂ ਰੋਟੀ ਪਕਾਉਂਦੀ ਏ ਪਈ ਕੱਲੀ ਖਲੋਤੀ ਹੋਈ ਏ ਅੱਧੀ ਰਾਤੀ ਕਿਚਨ ਵਿੱਚ, ਰੋਟੀ ਬਣਾਉਂਦੀ ਏ ਪਈ ਤੇ ਮੁੜ ਗਿਆ ਹੈ।
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੋਚਦਾ ਹੋਸੀ ਭਈ ਮਾਂ ਭੁੱਖੀ ਹੋਸੀ ਤੇ ਦੁਰਦਾਨਾ ਨੂੰ ਜਗਾ ਦੇਵਾਂ ਤੇ ਖਰੇ ਦੁਰਦਾਨਾ ਬਣਾ ਦੇਵੇ ਰੋਟੀ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ 'ਚ ਖਾਮ ਖਿਆਲੀ 'ਚ ਸਿਆਂ। ਤੋ ਜਦੋਂ ਮਨ ਤੱਕਿਆ ਤੇ ਕੁਝ ਬੋਲਿਆ ਤੇ नहीं। तो मैं भी मतलब कि कह रही थी कि मैं अनकंफर्टेबल हो गई थी उसको देख के क्योंकि वो नींद से डिस्टर्ब हो गया था, तो शायद कोई चिमटा ज़ोर से लग गया हो, क्योंकि यहाँ पे ग्लास टॉप स्टोव्स होते हैं ना, तो हो सकता है चिमटा उसके साथ टकराया हो तो टक टक होगी हो ज़रा, तो वो उसकी आंख खुल गई थी। तो कहती हैं कि बोला तो कुछ नहीं, लेकिन जदू मुड़िया पिछे मारियास बूआ ते कमरे च वड़िया ते जानदे हो मुंह च बड़बड़ांदा है कम दी ने काज दुश्मन अनाज दी। तो मतलब कि मैं अगर आपको उर्दू में बताऊं तो कह रहा था कि काम की ना काज की दुश्मन अनाज की। तो इनको बहुत बुरा लगा, ज़ाहिर है इस तरह से अगर कोई कहे, वो तो किसी जवान इंसान को कोई कहे तो उसको भी बुरा लगता है, तो अपनी बुज़ुर्ग माँ को कोई इस तरह से बोले काम की ना काज की दुश्मन अनाज की, तो बहुत ही बुरा लगता है ना। तो कहती है कि उस वक्त मैं सह गई हाँ, तो मैं अगले दिहाड़े उसको पूछा भाई तू के मन किया सी। तो कहता है कि नहीं, वो मैंने आपको नहीं कहा था, गलत समझिए, मैं दुर्दाना को कह रहा था। तो मुझे कहती है अगर दुर्दाना को ही उसने कहना था तो वही वक्त रह गया था, और दुर्दाना कौन सा अनाज तोड़ रही थी उस वक्त, तो घर कमरे में थी। तो कहती है कि मेरा एडा दिल पैड़ा होया है ना, ये परसों दी गल है। तो परसों से कह रही थी कि मेरा दिल बहुत बुरा हुआ है, ख़ास तौर पे 3 महीने हो गए कनाडा आए हुए, वैसे ही बड़ी मुश्किल है ज़िंदगी, लेकिन परसों से अपने दिल को ये रोग लगा कर बैठी हुई थी। तो मेरे साथ अपना उन्होंने दुखड़ा शेयर किया। कहती हैं बिलाल पुत्र वड्डी लंबी कहानी है, मैं कित्थों शुरू करा ते के दसा। मैंने कहा बताएं, आपको जो याद आता है बताएं, मैं सुन रहा हूँ, बताएं। बेटा ये तो मुझे पता है ना कि मैंने तन्हा बेवा अपने बेटे को कैसे पाला है। मेरी मिसाल उस कौवे की तरह है, शायद आपने ये कहानी सुनी हो। मेरी मिसाल उस कौवे की तरह है जो एक घड़े में पानी देखता है और वो शदीद प्यासा होता है। वो अपनी चोंच उस घड़े के अंदर डालता है, लेकिन पानी इतना नीचे होता है कि उसकी चोंच उस तक पहुंच नहीं पाती, और घड़े का मुंह भी तंग होता है, वो पूरा अंदर नहीं जा सकता। तो कौवा एक तरकीब करता है कि उस घड़े में छोटी छोटी कंकरियां डालना शुरू करता है। उड़ उड़ कर जाता है और एक एक कंकरी लाकर उस घड़े में डालता है। फिर उड़ कर जाता है, फिर 2 कंकरियां लाकर उस घड़े में डालता है। बेचारे के 2 ही पंजे होते हैं और एक वक्त में 2 ही कंकरियां ला सकता है। इसी तरह से मुझसे भी जो बन पड़ा, मैंने अपना तन मन धन लगाकर इस बच्चे को बड़ा किया। इसके पीछे मैंने दूसरी शादी नहीं की कि ये कहीं निगलेक्ट ना हो जाए। बेटी मेरी बड़ी अच्छी है, वो मेरा बहुत ख्याल रखती है। वो पाकिस्तान में है, उसकी शादी हो गई, और अल्लाह जज़ा देता है ना, जो अपने माँ बाप के साथ अच्छा होता है उसका मियाँ इतना अच्छा है, इतना अच्छा है कि जिसकी कोई हद नहीं। मुझे वो अपनी माँ की तरह समझता है और बिल्कुल मेरे बेटे की तरह है। मतलब कभी मैं अपनी बेटी के घर जाती हूँ तो मुझे नहीं लगता कि मैं उस बच्चे की सास हूँ, या मैं बिल्कुल भी ऐसे महसूस नहीं करती कि ये मेरा घर नहीं है। वो इसरार करता है, बच्चा रोकता है मुझे। वो तो मेरी बच्ची फातिमा बहुत अच्छी है, लेकिन ये जो मेरा बेटा है ना, तो मैं आपको बता रही थी कि मेरी मिसाल उस कौवे की तरह है जिसने सारी उम्र कंकरियाँ इकट्ठी की और उस घड़े में डाली। है उम्मीद नाल कि एक दिहाड़ा आसी ते पानी उत्ते आसी ते मैं पीसा। उसके बाद जब कंकरियाँ ऊपर आ गईं, इतनी कंकरियाँ जमा हो गईं कि घड़ा पूरा भर गया, तो के तकड़ियाँ के उस घड़े च कदे पानी थिया ही नहीं सा, वो तो खाली घड़ा सा। मतलब मेरी सारी उम्र दी मेहनतां ते मेरियां कोशिशां ज़ाया गियां। मैं ते भुखी पानी मर गियां। उसमें तो पानी ही नहीं था और मैं प्यासी मर गई। जिस घड़े के पानी से मैं उम्मीद लगा के सारी उम्र उसमें कंकरियां भरती रही हूँ, जब कंकरियां भरी तो उसमें तो पानी ही नहीं था।
بیٹا میں جو آپ سے بات کر رہی ہوں نا، یہ نہ سمجھنا میں زندہ ہوں، میں ایک زندہ لاش ہوں۔ میرا بیٹا میرا مان تھا، اس میں میری جان تھی، اور میں فخر کرتی تھی کہ کوئی ہے جو مجھے سنبھالے گا، لیکن اس بچے نے تو آنکھیں ہی پھیر لی ہیں۔ بھلے میرا داماد بہت اچھا ہے، بہت میرا خیال کرتا ہے، لیکن میرے لیے آسان تو نہیں ہے نا اس کے گھر جا کے رہنا۔ اس کے اپنی ماں باپ بھی اس کے گھر میں ہوتے ہیں، میں تو اپنے ہی بچے کے گھر میں رہوں گی نا۔ تو میں آ گئی کینیڈا، لیکن میرے بچے نے میرا بالکل بھی خیال نہیں کیا۔ مجھے بولتا ہے کام کی نہ کاج کی، دشمن اناج کی، بول کے پھر کہتا ہے نہیں نہیں آپ کو نہیں کہا، آپ کو نہیں کہا، لیکن اتنی پاگل تو نہیں نا میں بیٹا۔ اور کس کو بول رہا تھا وہ؟ اس وقت کہتا ہے اپنی بات کو کا بھرم رکھنے کے لیے کہتا ہے وہ میں دردانہ کو کہہ رہا تھا کسی بات کے اوپر، لیکن وہ بات کرنی اس کو اسی وقت یاد آئی جب میں نے اپنے لیے آدھی رات کو اٹھ کے پراٹھا بنایا۔ تو میرا تو بہت بہت دل ٹوٹا ہے۔ اب میں اکیلی جان کدھر جاؤں؟ میرا اور کدھر ٹھکانا ہے؟ بھلے یہ میری عزت کرے نہ کرے، میری جو بچی کھچی عزت ہے اپنے بیٹے کے ساتھ ہونے میں ہی ہے نا۔ اور مجھے کہاں کوئی پوچھے گا؟ اور میری کدھر جگہ ہے؟ اپنے بیٹے کے ساتھ ہی میں نے رہنا ہے۔ بھلے مجھے گھر میں جیسی بھی سننی پڑے، جو بھی مجھے دیکھنا پڑے، باہر کے لوگ تو یہ دیکھتے ہیں نا کہ میرے سر کے اوپر چھت تو ہے، میرے بیٹے نے مجھے اپنے ٹاؤن ہاؤس میں رکھا ہوا ہے، مجھے الگ کمرہ دیا ہوا ہے۔ سب کو تو یہی لگتا ہے نا میری ساری ضرورتیں پوری ہوتی ہیں۔ میں جا کے پارک میں بیٹھ جاتی ہوں، اور اپنے ساتھ کی جو اور آئی ہوئی ہوتی ہیں، کوئی پاکستان سے ہوتی ہیں، کوئی انڈیا سے ہوتی ہیں، ان کے ساتھ بات چیت کرتی ہوں۔ ایک برہم رکھا ہوا ہے، میں نے سب کو بتایا میرا بچہ بہت اچھا ہے، میرا بہت خیال کرتا ہے، میری جند جان کرتا ہے میرے ساتھ۔ اپنی عزت ہوتی ہے نا، سچ بتاؤں تو اپنی بےزتی ہوتی ہے۔ اگلی تو کہیں گی نا ہے اس کا تو اپنا بچہ اس کو نہیں پوچھتا، ہمیں کیا پڑی ہے اس کے ساتھ دوستی لگانے کی۔ اپنی ویلیو خود ہی بنانی پڑتی ہے، پاویں جیویں بھی کج کے تے جس طرح بھی میں کرنی ہاں۔ لیکن میرے بیٹے بلال بہت بہت دل میرا جو ہے نا چھلنی ہوا ہے۔ میری نوح میرے ساتھ اس طرح کرتی تو مجھے اتنا دکھ نہیں تھا ہوتا، لیکن میرے اپنے بیٹے نے یہ مجھے بولا ہے، اور نوح بھی پھر اسی کی دیکھا دیکھی دیکھ لیتی ہے نا کہ ماں کو کتنا کوئی بھاؤ ڈالتا ہے، یہ ماں کتنی کوئی اس کے لیے خاص ہے۔ وہ نوح بھی من منہ نہیں لانی، اور دیکھتی نہیں مجھے۔ میں لانج میں بیٹھی ہوتی ہوں تو وہ ایسے رویہ اس کا ہوتا ہے جیسے میں تو ہوں ہی نہیں کوئی، وہ دیکھ کے اندیکھا کر دیتی ہے مجھے۔ میں بولتی ہوں بیٹا السلام علیکم، جب سویرے اٹھتی ہے نا میں اس کو بولتی ہوں بیٹا السلام علیکم، پھر بولتی جی وعلیکم السلام، بس وعلیکم السلام السلام علیکم کے علاوہ ہماری کوئی بات نہیں ہوتی پورا دن۔ اس کی کوشش ہوتی ہے بس ایسے وہ رے جیسے میں ہوں ہی نہیں، مجھے تکے بھی نہ۔ تو بیٹا میں تو اپنی مجبوری کے تحت ان کے ساتھ ادھر رہ رہی ہوں۔ میں نہیں کہتی ساروں کے ساتھ ایسے ہوتا ہے، مجھے پارک میں ملتی ہے وہ شبانہ، وہ اتنا کہتی ہے میرا بیٹا میرا خیال کرتا ہے، اور اس کا بیٹا واقعی اس کا بہت خیال کرتا ہے۔ اس کو میں دیکھتی ہوں روزانہ گاڑی میں لے جا کے جم کرواتا ہے اس کو، اس نے جم کی ممبرشپ لی ہوئی ہے، ادھر جا کے وہ مساج لیتی ہے، مساج چیئر پہ بیٹھتی ہے وہ۔
روزانہ کہتی ہے میرا بچہ مجھے جم الگ لے کے جاتا ہے وقت نکال کے، اور روزانہ میرے کندھے الگ دباتا ہے، اور ایک میں ہوں بد نصیب جس کا ایسا بیٹا نکلا ہے۔ تو بلال بچے، میں یہی کہوں گی اپنا اپنا نصیب ہوتا ہے اپنا۔ میں نے بھی کوئی کسر نہیں سی چھوڑی، بہت اپنی طرف سے جان ماری ہے، پر میں نے نہیں لبیا صلہ۔ میں نے کہا آنٹی آپ کا دکھ بہت بڑا ہے، میں سمجھ سکتا ہوں، لیکن میں یہ کہوں گا کہ شاید وہ سلپ آف دا ٹنگ ہو، آپ اپنے بیٹے کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دے دیں، ہو سکتا ہے واقعی اس نے اپنی بیوی کو ہی کہا ہو۔ کبھی کبھار ایسے ہوتا ہے کہ ہم کسی کے بارے میں ایسا گمان کرتے ہیں کہ اس نے ہماری بابت کوئی غلط بات کہی ہے، لیکن دراصل واقعی اس نے وہ نہیں کہی ہوتی۔ جب تک میں دوسرے طرف کی بات سن نہ لوں تو میں کوئی رائے تو قائم نہیں کر سکتا۔ میں یہ نہیں کہتا میں آپ پہ اعتبار نہیں کرتا، لیکن جب تک میں پوری بات دونوں سائڈوں سے سن نہ لوں تو میں کوئی بھی اپنی رائے قائم نہیں کر سکتا۔ لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ کے بیٹے کا اوور آل رویہ شاید صحیح واقعی نہیں ہے، کیونکہ خالی ایک بات سے کبھی کسی کا دل اتنا نہیں ٹوٹتا۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ مسئلہ اس سے زیادہ گہرا ہے جتنا خالی اس بات کے ہونے سے نظر آتا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ آپ کے بیٹے کا رویہ آپ کے ساتھ واقعی صحیح نہیں ہے، جس میں آپ کے ساتھ ہمدردی ہی کر سکتا ہوں، اور یہ واقعی سچ ہے کہ چاہے آپ اس گھر میں آرام سے رہنا محسوس کرتی ہیں یا نہیں، کوئی اور ٹھکانہ عزت کے ساتھ مشکل ہے آپ کے لیے اب، جبکہ آپ کا اپنا کوئی گھر رہا ہی نہیں ہے۔ جو آپ کا تھا آپ نے پہلے ہی، جیسا کہ آپ نے بتایا، اپنی بیٹی اور بیٹے میں آدھا آدھا بانٹ دیا تھا۔ ایک چیز آپ نے اچھی کی کہ آپ نے، کیونکہ جب حیات آپ تھیں اور آپ اپنے جائیداد کی ڈویژن کر رہی تھی تو آپ نے دونوں کو برابر دیا۔ وہ تو موت کے بعد ہوتا ہے کہ جو وراثت ہوتی ہے اس میں بیٹیوں کا آدھا ہوتا ہے اور بیٹوں کا ایک حصہ ہوتا ہے اپنا پورا، مطلب تو آپ نے اپنے جیتے جی کیا تو ان کو آدھا، ان کو برابر دیا، لیکن آپ کو اپنے لیے بھی رکھنا چاہیے تھا۔ یہ آپ نے جو اندھا اعتبار کیا نا اپنے بیٹے کے اوپر کہ میں اس کو جائیداد دے رہی ہوں تو یہ میرا خیال رکھے گا، آنٹی آج کل کے زمانے میں نا آپ کسی پہ بھی اعتبار نہیں کر سکتے۔ تو وہاں پر آپ سے بھی غلطی ہوئی ہے، آپ کو ضرورت نہیں تھی اپنے بیٹے کو یہ سارا کچھ سونپنے کی۔ تو کہتی ہیں کہ بلال بچے، میں اگر ایسا نہ کرتی تو بہت تھے میرے گھر پہ نظر رکھنے والے، میرے اپنے بھائیوں کی نظر تھی میرے گھر کے اوپر، طرح طرح کی باتیں کرتے تھے، مجھے تنگ کرتے تھے، اور ان کی کوشش ہوتی تھی کہ میں اگر بھرا رکھنے نے نا تو میں ان کو دے دوں ان کو، مطلب وہ کہتے تھے کہ ہم تمہیں سودا سلف لا کے دیتے ہیں، ہم ساری چیزیں، ہم بل ہم جا کے ادا کرتے ہیں، ٹھیک ہے پیسے تم دیتی ہو لیکن جا کے جمع تو ہم کراتے ہیں نا۔ تو میں کلی جان تھے تو وہ کیونکہ میرا تھوڑا بہت خیال کرتے تھے تو کہتے تھے کہ اگر تم چاہتی ہو نا کہ ہم تمہارا خیال کرتے رہیں تو اس کا معاوضہ بھی ہوتا ہے، بہتر ہے یہ کار بھی، کیونکہ یہ ابا جی دی سانجی جائیداد سی تو یہ جدایت بھی ساڑھے پلے دے چھوڑ تے ہم خود تمہارا خیال رکھیں گے۔ لیکن بلال بیٹے، میں نے کہا کہ ان کی طرف جو جائے گا تو میرے اپنے بچوں کے منہ میں جائے نا نوالا، ان بھائیوں کا کیا اعتبار ہے، انہوں نے کب تک میرا خیال کرنا ہے، ان کے اپنے اتنے لالچی بیٹے ہیں جن کی حد نہیں۔ تو میں نے یہ ایس کر کے میں پھر بیچے تھے، میں نے آدھا آدھا ایک حصہ اپنی بیٹی کو دے دیا، ایک اپنے بیٹے کو دے دیا، تو آپ نے کول کچھ بھی نہیں میں رکھیا۔ میں نے کہا یا آنٹی آپ نے کیا کیا، آپ کو اپنے پاس رکھنا چاہیے تھا نا، کچھ تو رکھتی۔ جو آپ کی بیٹی اور داماد ہے، جیسے کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ کے ساتھ اتنے اچھے ہیں اور پرخلوص ہیں، انہی کی مدد لے لیتی۔ آخر کسی پر تو اعتبار آپ کو کرنا ہی تھا نا۔ اپنا بیٹا آپ کو اگر لگ رہا تھا کہ نہیں ہے، مطلب گندا انڈا ہے، تو جو اگر پرایا بچہ بھی اچھا نکل آیا تھا تو اسی پر اعتبار کر کے اپنا تھوڑا حصہ رکھ کے اس کو بولتی کہ بھئی تم نگرانی کرو، یا مجھے کوئی گھر بنا کے دو، یا
कोई सेटलमेंट करवाती उससे, कुछ तो उसकी अच्छाई का फ़ायदा तो कुछ उठाती। कहती है नहीं बेटे वो शर्मो शर्मी मैं नहीं, मैं उसके साथ नहीं, मैंने उसको किसी वक्ते में डाला, उस बेचारे के अपने सोब खेड़े होते हैं, तो मैं किधर उसको, है तो बहुत मासूम अच्छा बच्चा है वो, लेकिन मैंने कहा कि मैं किधर ही किसी को मुसीबत डालूं, मैंने बस दादा दोनों में बांट दिया थे, मैं आपू बेकार हो गई हूँ। मैंने कहा आंटी ये आपने क्या किया है, आपको कुछ तो फ़ायदा लेना चाहिए था। बहरहाल अब तो हुआ जो हुआ, मैं आपको ज़्यादा वो नहीं करूँगा कि मतलब कि लकीर पीटने से क्या फ़ायदा है ना। तो अब यही है, देखें आप इधर कनाडा में हैं तो अपने घर में हैं, मैं ये समझता हूँ कि छोटी मोटी बातें तो हर घर में ही होती हैं। अगर ये कहा जाए कि किसी घर में कोई बुज़ुर्ग 100% मुतमईन है, सेटिस्फाइड है अपनी औलाद से, तो वो तो कहीं भी नहीं होता। कोई ना कोई ज़रूरत होती है जो पूरी नहीं हो रही होती, कोई ना कोई शिकवा होता है जो रह जाता है अनएड्रेस्ड, मतलब अनएड्रेस्ड मैं कहना चाह रहा हूँ कि कोई शिकवा रह जाता है, जो कोई ऐसी उनसे शिकायत होती है जो वो दूर नहीं कर रहे होते। तो ये थोड़ा बहुत तो हर घर में ही होता है। मैं यही कहूँगा कि उस बात को आप अपने दिल से मत लगाएं, ख़ास तौर पे आप अब उम्र के जिस हिस्से में हैं, और क्योंकि आपके जो शरीके हाथ हैं वो पहले ही वफ़ात पा चुके हैं, तो आप अकेली हैं और पूरी तरह से अपने बेटे के ऊपर डिपेंडेंट है, तो छोटी छोटी बातों को दिल से मत लगाया करें, कोशिश करें कि जाने दें ये छोटी छोटी बातें। मतलब मैं छोटी छोटी कह रहा हूँ, माजरत चाहता हूँ, अगर मैं छोटी कह रहा हूँ ज़रूरी नहीं इसका मतलब कि वो वाकई छोटी हैं। जिस चीज़ ने आपको इतना इमोशनली अपसेट किया है तो वो छोटी चीज़ तो नहीं है, लेकिन मैं यही कहूँगा कि छोटी है चाहे बड़ी है, अगर आप अपने दिल को साफ करके जाने देंगी ना तो वो आपके हक में अच्छा है। क्योंकि इस मुल्क का जो लाइफ स्टाइल है ना वो वाकई कुछ ऐसा है कि आपके बेटे और आपकी बहू के सर पे भी जो जिम्मेदारियां हैं वो अगर चाहें भी कि आपको समझाए ना तो वो समझा नहीं सकते, क्योंकि बहुत सी चीज़ें आपके सर के ऊपर से गुजर जाएंगी, आपको समझ ही नहीं है उन चीज़ों की जिनके साथ वो डील कर रहे हैं, कि उनकी क्या वर्क रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, मतलब कि क्या उनके काम की जिम्मेदारियां हैं, और कितने बखेड़े हैं मॉर्टगेज के और फ़ीसों के और लॉयर्स के और इसके और उसके और इंश्योरेंस और हर तरह के मामलात होते हैं। तो कनाडा में तो बहुत ज़्यादा अप टू डेट अपने हर चीज़ रखनी पड़ती है और प्रोएक्टिव रहना पड़ता है। मतलब प्रोएक्टिव मैं कहना चाह रहा हूँ, मतलब कि पहले से ना सोच के आपको रखना पड़ता है कि क्या क्या मसाइल हो सकते हैं, और उनका पहले से आपको तरकीब करके कोई हल निकाल कर रखना होता है, ताकि वक्त आने पर आप बीच गड्ढे में ना अपने आप को पाएं। तो मैं यही कहूँगा कि आपको कनाडा आए हुए अभी 3 महीने ही हुए हैं, शायद इंशाल्लाह वक्त गुजरे तो आप सेटल हो जाएंगी, क्योंकि आप तो फिर बुजुर्ग हैं, और मैं समझता हूँ कि एक उम्र गुजार लेने के बाद इंसान के लिए फ्लेक्सिबल या बदलना बहुत मुश्किल होता है। वो तो जवान जो लोग होते हैं, जैसे जो अपने 20s में या 30s में आते हैं, मतलब 20-30 या 40 साल के लोग, उनके लिए भी मुश्किल होता है कनाडा में सेटल होना। शुरू में तो 2-3 साल तो कम से कम उनको भी लगते हैं उनका ज़हन पे आने के लिए, तो आप तो फिर बुजुर्ग हैं। तो मैं यही कहूँगा कि ये समझें कि अभी वक्त लगेगा आपको यहाँ पर आरामदेह महसूस करने में, लेकिन तब तक आप बस दरगुजर से काम लें। मैं समझ सकता हूँ कि आपको वो नहीं अच्छा लगा उसका रवैया अपने बेटे का, और आपकी बहू का भी जो बिल्कुल एक ठंडा आपकी तरफ रवैया है, एक सर्द मोहरी है, वो भी आपको चुभती है। मतलब आपको प्यार नहीं मिल रहा, अफेक्शन नहीं। मैं समझ सकता हूँ कि बूढ़ों के लिए सबसे ज़्यादा ख़ास बात ये होती है कि कोई आकर उनके साथ वक्त बिताए, कोई उनसे उनका हाल अहवाल पूछे कि दिन कैसा गुजरा, क्योंकि ये एक मुश्किल ज़िंदगी है जहाँ एक उम्र रसीदा खातून देखे कि सूरज तलू हुआ और उसका बेटा काम पे लग गया, और हालांकि घर में ही है, उसके साथ ही है, लेकिन वो क्योंकि वर्क फ्रॉम होम कर रहा है तो वो मेंटली फिज़िकली अवेलेबल ही नहीं है उसके लिए, वो सामने होते हुए भी नहीं है। इससे शायद बेहतर ये हो कि वो बेटा बाहर जाकर काम कर रहा हो, तो कम से कम आपको ये उम्मीद हो कि वापस आएगा तो थका हुआ होगा और बातें करना चाहेगा,
تو آپ کو کچھ امید ہو، لیکن اپنے سامنے ہی جب آپ اس کو سارا دن دیکھتی ہیں اور اس کی طرف سے ایک ایسا رویہ ہوتا ہے کہ جیسے آپ ایگزسٹ ہی نہیں کرتی ہیں اور وہ اپنے کام میں لگا ہوا ہے، تو وہ ایک زیادہ بڑا ٹارچر ہے. اور اسی طرح سے آپ کی بہو بھی جو گھر پہ رہتے ہوئے کر رہی ہے آپ کے ساتھ. تو مجھے لگتا ہے کہ واقعی مشکل تو ہے کہ دن چڑھا اور بیٹا کام پہ ہے اور سورج غروب ہو گیا، اس کے بعد بھی بیٹا کام سے اٹھ کر بھی آپ کے پاس نہیں بلکہ اپنی بیوی کے پاس ہی جا رہا ہے. تو آپ کیا کر رہی ہیں؟ بس اٹھ کے ٹی وی لاؤنج میں بیٹھ جاتی ہوں گی اور پھر رات ہونے کا انتظار کرتی ہوں گی اور پھر آپ سو جاتی ہوں گی. پھر پتہ نہیں نیند آتی ہے نہیں آتی آپ کو، اگر نہیں آتی تو کروٹیں بدلتی رہتی ہوں گی، اور اگر آ جاتی ہے تو پھر صبح ہونے کے ساتھ ایک نئے دن کا عذاب. مطلب ان دا سینس کہ کوئی آپ سے بات نہیں کر رہا. تو میں آپ کو یہی آنٹی ایڈوائز کروں گا کہ آپ کے جو عمر کے لوگ ہیں نا آپ کے پڑوس میں، جیسے آپ بتاتی ہیں کہ پارک میں جاتی ہے تو وہاں شبانہ آنٹی ہیں یا اور کوئی آنٹیز ہیں، ان کے ساتھ جا کر آپ بیٹھا کریں، ان کے ساتھ دکھ سکھ کیا کریں. بے شک جیسے آپ نے اپنی وہاں پر ایک بنائی ہوئی ہے سٹوری کہ آپ کی گھر میں بہت آؤ بھگت ہوتی ہے اور آپ کو ہاتھوں پہ اٹھایا جاتا ہے، تو بس اسی طرح سے اس کو مینٹین کریں. لیکن یہ چیزیں کرتے ہوئے بھی آپ کا وقت کم از کم کسی کے ساتھ بات کرتے تو گزر جائے گا نا، تو ان کے ساتھ وقت گزارا کریں زیادہ سے زیادہ. اور ہو سکتا ہے کہ آپ کو زیادہ تنہائی کا احساس ابھی لیٹلی اس وجہ سے ہو رہا ہو کیونکہ پارکس خالی تھے ابھی جو ونٹر سیزن گزرا ہے اس کی وجہ سے، کیونکہ سردی ہی یہاں اتنی پڑتی ہے. لیکن اب آگے آگے آ رہی ہے گرمی، تو انشاءاللہ بہت سی آنٹیاں انکل یہ سب نکلیں گے، یہ جتنے بھی بزرگ ہیں گھروں میں، تو آپ ان کے ساتھ اچھا وقت گزار سکتی ہیں. زیادہ نہیں تو میں کہتا ہوں کم از کم آدھا گھنٹہ ہی پورے دن میں کسی کے ساتھ بات کرنے مل جائے تو انسان نارمل رہتا ہے، انسان کا جو ہے نا دماغ ٹھیک رہتا ہے، اپنی جگہ پہ رہتا ہے. ورنہ تو یہ دیواریں کاٹنے کو آتی ہیں. میں تو سمجھ سکتا ہوں آنٹی آپ کا دکھ. تو کبھی اگر آپ بہت ہی اکیلی محسوس کر رہی ہوا کریں تو بے شک آپ میرے سے بات کر لیا کریں. حالانکہ میں بھی مصروف ہوتا ہوں لیکن میں پوری کوشش کروں گا کہ آپ کی بات میں سنوں. تو ناظرین وہ کہتی ہے کہ بہت شکریہ بچے، بہت مہربانی ہے. ناظرین یہ ہیں حالات، آپ دیکھیں. میں کہتا ہوں کہ مجھے نہیں لگتا یہ جو مسائل ہیں نا یہ کینیڈا سے ریلیٹڈ نہیں ہے، یہ مسائل ہر جگہ ہیں. یہ مسائل ان خواتین کے بھی ہیں جن کے بچے پاکستان میں ہیں اور وہ ان کے پاس پاکستان میں، یہ دنیا میں ہر جگہ. اور یہ کوئی کہیں خاتون کا مسئلہ ہے تو کہیں عمر رسیدہ شخص کا مسئلہ ہے، کہیں دونوں والدین کا مسئلہ ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ بچے وقت نہیں دیتے. تو میری گزارش ہے ان تمام بچوں سے جن کے والدین حیات ہیں کہ اپنے والدین کو وقت دیا کریں اور ان کا حال احوال پوچھا کریں. اگر نہیں بھی کبھی فیل کر رہے ہوتے ایسا کرنے کو، بس رسماً ان سے پوچھ لیا کریں، کیونکہ آپ کو نہیں پتا کہ آپ کے 2 منٹ کی ان کے ساتھ بات چیت ان کے لیے کتنا معنی رکھتی ہے. جبکہ آپ سمجھتے ہوں گے کہ یہ بالکل ہی بے حیثیت سی چیز ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن ہو سکتا ہے کسی کی زندگی میں اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہ ہو. تو ریئلائز کریں، ریفلیکٹ کریں اور اپنی جنتوں کو کھڑا کریں اس سے پہلے کہ یہ موقع آپ کے ہاتھ سے نکل جائے اور آپ کے والدین وفات پا جائیں. تو میں یہی کہوں گا کہ اپنے والدین کا بہت خیال رکھا کریں. تو ناظرین اسی پازیٹیو میسج کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ریحانہ آنٹی کو کیا کرنا چاہیے؟ نیچے کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. آپ سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور اگر آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہے جو آپ میرے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو میرا واٹس ایپ نمبر نیچے ڈسکرپشن میں گیون ہے. فیل فری ٹو ریچ آؤٹ ٹو می ایٹ دیٹ نمبر آن واٹس ایپ، اور اپنا وائس میسج ریکارڈ کر کے چھوڑ دیجیے گا. میں وقت ملتے ہی اس کو سن کر تو آئی ول ریچ بیک ٹو یو انشاءاللہ. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.